बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज मैंने अपने व्लॉग का आगाज़ हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जो मस्जिद है, जहाँ पर आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का घर था, वहाँ से किया है। ये सारी की सारी बिलाल मार्केट है। ये बिलाल मार्केट के सहन में प्यारे प्यारे कबूतर, और फिर यहाँ से मक्का के लिए बसें, टैक्सीज़, कार्स वगैरह अवेलेबल होती है। सामने मछली मार्केट है और ये होटल्स वगैरह हैं। ये मदीना की पाक गलियाँ हैं। कुछ घर यहाँ पर पुराने ज़माने के भी हैं और कुछ बिल्डिंग्स जो है, बल्कि ज़्यादा बिल्डिंगें जो है जदीद तर्ज पर यहाँ पर अब बन चुकी हैं। लेकिन ये मदीना की गलियाँ हैं, मदीना का शहर है। मेरे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर 10 साल गुजारे। आप मक्का से हिजरत करके जब मदीना तशरीफ़ लाए तो यहाँ के लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वेलकम कहा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वादा लिया कि आप हमें छोड़ कर नहीं जाएंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना वालों से वादा किया कि मैं आपको छोड़ कर नहीं जाऊंगा। रोज़ा रसूल इसी मदीना पाक में है, मस्जिद नबवी इसी मदीना पाक में है। इन गलियों में चलने का मुझे शौर नहीं, ना वो अदा मुझे आते हैं, लेकिन ये मेरे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शहर है। यसरब के नाम से मशहूर है और मुक़द्दस शहर है। मेरे नबी का घर है यहाँ पर और था। रोज़ा रसूल यहाँ पर है। ये मदीना की पाक गलियाँ हैं। जैसे मैंने पहले आपको कहा कि बहुत सारी बिल्डिंग्स जदीद बन चुकी हैं, लेकिन अभी तक बहुत सारे घर पुरानी तर्ज के हैं। तो ये मैं बिलाल मस्जिद वाली साइड पर हूँ, जहाँ पर हज़रत बिलाल का घर था। अब वहाँ पर मस्जिद बना दी गई है। यहाँ पर हज़रत उमर का जो घर था उसे भी मस्जिद में तब्दील कर दिया गया। हज़रत अली शेर खुदा का जो घर था उसे भी मस्जिद में तब्दील कर दिया गया। हज़रत उस्मान गनी का जो घर था उसकी जगह भी मस्जिद बन गई है। और हज़रत उमर फ़ारूक का जो घर था वहाँ भी मस्जिद है। तो सब सहाबा जो खुलफा राशिदीन थे, जो उनके घर थे, वहाँ पर अब मस्जिद तामीर कर दी हैं। लेकिन हज़रत बिलाल की मस्जिद में आप जा सकते हैं, बाकी मस्जिदें जो हैं वो बंद पड़ी हैं। तो ये मेरे नबी का शहर है, मदीना की पाक गलियाँ जिनमें मैं गुनहगार चल रहा हूँ, सफ़र कर रहा हूँ। ये अल्लाह ताला का मेरे ऊपर एहसान है, उसकी करम है, उसकी रहमतें हैं, उसकी बख्शिशें हैं कि मुझ जैसा गुनहगार भी इन मदीना की गलियों में वाह कर रहा है, चल रहा है, अपने नबी के शहर को देख रहा है। और ये मेरी खुशकिस्मती है कि अल्लाह पाक ने मुझे तौफीक दी। मैं आप लोगों के लिए भी दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको मदीना पाक लेकर आए। और ये मदीना की मार्केट, यहाँ के लोग, यहाँ की गलियाँ, अल्लाह पाक आपको भी देखना नसीब फरमाए। तो ये बिलाल मस्जिद का जो सराउंडिंग एरिया है, वहाँ की जो गलियाँ हैं, वहाँ की जो मार्केट्स हैं, ये उनका मंज़र है। आप देख सकते हैं कि जब आप मक्का से मदीना आते हैं, मक्का में अल्लाह ताला का घर है, काबा शरीफ है, उसकी अपनी अहमियत है। अल्लाह के घर का तोफ़ा अल्लाह पाक हर मुसलमान को नसीब फरमाए। वहाँ के दर्जात और हैं, वहाँ के मर्तबे और हैं, वहाँ की इबादतें और हैं। और वहाँ पर जो आप लोग उम्रा करते हैं, अगर आप साहिब इस्तिताअत हैं तो वो आपके ऊपर फ़र्ज़ है। लेकिन उसके बाद फिर आप लोग मदीना आते हैं, शहर मदीना को देखते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक पर अदब के साथ हाज़िरी देते हैं। मदीना की फ़ज़ाओं को, इनकी हवाओं को, मदीना में जो मोहब्बतें हैं उनको आप महसूस करते हैं। मक्का से मदीना में थोड़ा सा फ़र्क आपको नज़र आएगा कि मदीना के जो लोग हैं वो बड़े मोहब्बत वाले हैं, नरम दिल हैं। मक्का में आपको थोड़ी सी सख्ती नज़र आएगी। लेकिन मक्का और मदीना ये दोनों मुक़द्दस मकामात हैं मुसलमानों के लिए। इनके ऊपर अगर बात की जाए तो हम नहीं कह सकते कि कौन सी जगह मुक़द्दस है। ये इस्लाम की एक अलामत है। दोनों शहर मक्का और मदीना दोनों मुक़द्दस है, लेकिन मदीना के रंग
اپنے ہیں، مکہ کے رنگ اپنے ہیں. وہاں مکہ میں اللہ تعالیٰ کا جلال ہے، وہاں پر اللہ تعالیٰ کی ربوبیت ہے، وحدیت ہے. اللہ تعالیٰ کو آپ وہاں پر جا کر ملتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے باتیں کرتے ہیں، اس کی وحدانیت بیان کرتے ہیں. اور اس طرح جب آپ مدینہ میں آتے ہیں تو محبتیں سے بیٹھتے ہیں. مدینہ میں آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے پر حاضری دیتے ہیں، کثرت سے درود پڑھتے ہیں. لیکن مکہ میں کثرت سے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت بیان ہوتی ہے. تو اس طرح کر کے یہ دونوں جو شہر ہیں مکہ اور مدینہ، یہ اپنی اپنی جگہ مقدس ہے اور اپنی اپنی جگہ اہمیت کے حامل ہیں. کسی کو بھی کسی کے اوپر درجہ دینا ہمارا کام نہیں. تو یہ میں بلال مسجد کے اس ایریے کی طرف آیا ہوں جہاں پر یہ کھانے پینے کی دکانز وغیرہ ہیں، مارکیٹس وغیرہ ہیں. جو ہی آپ مسجد نبوی کی طرف رخ کرتے ہیں، 305 نمبر گیٹ ادھر سے زیادہ قریب پڑتا ہے، تو یہ بڑے بڑے پلازے، بڑے بڑے ہوٹل جو حاجیوں کے رہنے کے لیے بنائے گئے ہیں، یہ وہ چیزیں ہیں. مختلف قسم کے یہاں پر ہوٹلز ہیں، مطاعم وغیرہ، کھانے پینے کی چیزیں، پاکستانی ہوٹل. اور اس سائڈ پر جنت البقیع ہے، بڑے بڑے پلازاز، ہوٹل وغیرہ ہیں. اور یہاں پر ریوینیشن، کنسٹرکشن، توسیع کا کام ہوتا رہتا ہے. یہ وہ ایریا ہے جنت البقیع والا، اس کی بیک سائڈ پر جہاں پر ابھی توسیع کا کام شروع ہے. کافی ساری بلڈنگیں یہاں پر اور بن رہی ہیں. مدینہ شریف کا جو صحن ہے مسجد نبوی کا، اس کو توسیع دی جا رہی ہے. تو اس طرح یہاں پر کام چلتا رہتا ہے. تو یہ بلال مسجد کے سراؤنڈنگ میں واقع کر رہا ہوں. یہاں سے مسجد نبوی بالکل قریب ہے اور جنت البقیع بھی یہاں سے قریب ہے. جنت البقیع میں آپ جب باب اسلام سے داخل ہوتے ہیں، روضہ رسول کے اوپر حاضری دیتے ہوئے، نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہوئے، سلام پیش کرتے ہوئے باب فتح سے آپ باہر نکلتے ہیں اور پھر سامنے جنت البقیع ہے. وہاں پر آپ جا کر دعائیں مانگتے ہیں، جہاں پر آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کا خاندان آرام فرما رہا ہے. تو اس طرح کر کے یہ سارے کا سارا مدینہ پاک ہے. یہ بلڈنگز مسجد نبوی کے بالکل قریب ہیں. اور یہ جو بلال مارکیٹ ہے، یہ بھی تقریباً 7 سے 8 منٹ کا سفر بنتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد سے، مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے. تو یہ ساری کی ساری مارکیٹس جو ہیں، کھانے پینے کی، کپڑے، تسبیحاں، مسلے، جو بھی چیز، خوشبوئیں وغیرہ آپ خریدنا چاہیں، یہاں سے آپ کو بڑی چیز مل جاتی ہیں. کھانے پینے کے ہوٹل بھی جیسے میں نے پہلے آپ کو بتایا بہت زیادہ ہے یہاں پر. یہ پاکستانی ہوٹل ہے، اسلام آباد ہوٹل، پاکستانی ہوٹل، خیر البخاری، پشاوری افغانی ہوٹل، مزاری ہوٹل. تو یہ مدینہ پاک کی توسیع والا ایریا ہے جہاں پر کنسٹرکشن کا کام ہو رہا ہے. اور یہ بیری کا درخت. اور اس طرح کر کے بلال مارکیٹ سے اب میں تھوڑا سا بیک سائڈ پر آ گیا ہوں. یہ سامنے بلال مارکیٹ ہے، حضرت بلال حبشی کے گھر والی جگہ ہے جہاں پر مسجد ہے، بلال مارکیٹ ہے. اور یہ اس کے بیک پر جو مارکیٹ ہے وہاں پر میں ہوں اس وقت. مدینہ پاک کی بلیاں، جانور، چرند پرند سب یہاں پر امن میں ہے. کوئی بھی حاجی کسی بھی جانور کو، کسی بھی پرندے کو ایذا نہیں پہنچاتا. سب لوگ یہاں پر امن سے رہتے ہیں. اور یہ وہی کھجوروں کے درخت، بیری کے درخت، مختلف قسم کے درخت یہاں پر آپ کو نظر آئیں گے. اور یہ مدینہ پاک، مسجد نبوی، یہ جو ہوٹل وغیرہ ہیں ان کی بیک سائڈ پر مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ترکوں کے زمانے کی بنائی ہوئی. اور جو سعودی حکومت نے توسیع کی ہے مسجد نبوی کے رائٹ اور لیفٹ، وہ بھی. تو اس طرح کر کے سبز گنبد، گنبد خضرا، اس کے نظارے، سب کچھ اس مدینہ میں ہے. روضہ رسول اس مدینہ پاک میں ہے. تو یہ مدینہ پاک کی گلیاں ہیں، یہ مدینہ پاک کی گلیاں. بہت ہی سادہ اور سمپل ایریا ہے یہ حضرت بلال کی مسجد والا. اس کے سراؤنڈنگ میں جو دکانیں ہیں، جو مارکیٹس ہیں، جو بازار ہیں، بہت ہی سادہ ہے. ابھی ان میں
بہت ساری گنجائش ہے، روڈوں پہ کام ہونے والا ہے، اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں لگتا ہے کہ یہاں پر بھی اچھی مارکیٹس وغیرہ بنے گی۔ مدینہ کی کسی بھی جگہ کو، کسی بھی چیز کو مجسمہ چیز کچھ نہیں کہہ سکتا۔ میرے لیے مدینہ کا ایک ذرہ مقدس ہے، یہاں کے لوگ میرے لیے مقدس ہے، قابل احترام ہے۔ مدینہ آ کر عاجزی اور انکساری کا احساس ہوتا ہے۔ مدینہ کی گلیوں میں جب ہم چلتے پھرتے ہیں تو اس کی ہر چیز اچھی لگتی ہے۔ کسی بھی چیز کو آپ کچھ نہیں کہہ سکتے، اور نہ ہی جو محبت والے لوگ ہیں، جو عاشق رسول ہیں، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھتے ہیں، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر مدینہ میں آتے ہیں، وہ کسی چیز پر بھی کوئی اعتراض نہیں کرتے۔ تو یہ سارے کا سارا جو مدینہ پاک ہے مقدس ہے۔ میں عاجز گنہگار بندہ ہوں، اور مجھے اللہ پاک نے توفیق دی کہ جو اس مدینہ پاک کی گلیوں میں چل پھر رہا ہوں میں، یہ اس کا کرم ہے، اس کی مہربانیاں ہیں، میرے اللہ کا کرم ہے، اس کی عنایتیں ہیں۔ اللہ پاک آپ سب کو جو بھی خواہش رکھتے ہیں یہاں پر لے کر آئے، مکہ لے کر آئے، مدینہ پاک لے کر آئے، جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آثار ہیں، یادگاریں ہیں، جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام فرمایا، مسجدیں ہیں، مسجد قباء ہے، بیر غرس ہے، جہاں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے مقام ہے، ان کی اللہ پاک آپ لوگوں کو زیارت نصیب فرمائے۔ یہ ہوٹلز والا ایریا، بلکہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کا مدینہ تھا، وہ اب سارے کا سارا مسجد نبوی ہے، اور اس کے بعد جو حضرت بلال کا گھر تھا، حضرت عمر کا گھر تھا، حضرت علی کا گھر تھا، حضرت عثمان کا گھر تھا، یہ مدینہ سے تھوڑا سا ہٹ کر تھے اس زمانے میں، لیکن اب یہ سارے کا سارا جو مسجد نبوی کا ایریا، جو پرانا مدینہ تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا شہر تھا، اب مسجد نبوی میں تبدیل ہو چکا ہے۔ اور پھر اس کے بعد مدینہ بہت پھیل چکا ہے، ہوٹلز بن چکے ہیں، روڈ بن چکے ہیں، اور ہیڈ برج بن چکے ہیں، اور اس طرح کر کے یہ ایک اب بڑے شہروں میں شمار ہوتا ہے۔ پرانے گھر بھی اس مدینہ میں آپ کو نظر آئیں گے، جو بہت زیادہ پرانے تو نہیں، لیکن اینٹ اور گارے سے بنے ہوئے ہیں، جیسے وہ سامنے ایک گھر نظر آ رہا ہے، اس طرح کر کے ابھی بھی پرانی ثقافت، پرانے گھر اس مدینہ پاک میں آپ لوگوں کو نظر آئیں گے۔ اچھی بلڈنگیں بھی نظر آئیں گی، جیسا میں نے پہلے عرض کیا کہ مدینہ کی ہر چیز پیاری لگتی ہے، چاہے وہ نئی ہے، چاہے وہ پرانی ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ توسیع بھی کرنا پڑتی ہے، بلڈنگیں بھی بنانا پڑتی ہیں، روڈ بھی بنانا پڑتے ہیں، اوور ہیڈ برج، انڈر پاس بھی بنانا پڑتے ہیں۔ تو یہ وقت کی ضرورت ہے، کیونکہ اب حاجی بہت زیادہ تعداد میں مکہ اور مدینہ میں آتے ہیں، عمرے والے وہ بھی بہت زیادہ آتے ہیں۔ تو اس طرح کر کے ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے توسیع مکہ اور مدینہ میں تقریباً سارا سال جاری رہتی ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جہاں گھر تھا، جہاں مسجد ہے، بلال مارکیٹ ہے، یہ اس کی سراؤنڈنگ میں میری واک تھرو ہے۔ مدینہ کی گلیوں میں یہ دکانیں، شاپنگ مالز سارے کے سارے یہ مدینہ پاک کے ہیں، اور یہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو مسجد، جہاں پر ان کا گھر تھا، اس کا ایریا بنتا ہے۔ اس ایریے میں آپ کو نئی پرانی بلڈنگز اب بھی ملیں گی۔ دیکھ سکتے ہیں آپ کہ یہ بلال مارکیٹ والا ایریا ہے، اور اب میں تھوڑا سا سوق سمک مچھلی مارکیٹ والے ایریے میں آ گیا ہوں۔ تو یہ مچھلی مارکیٹ والا ایریا ہے، یہاں پر مچھلی وغیرہ فرائی کی جاتی ہے۔ حاجی
यहाँ पर आते हैं, मछली वगैरह इंजॉय करते हैं। तो सूख समझ मछली वाली मार्केट भी इसे कहते हैं। ये सारा मछली वाला बाज़ार है। सूख बाज़ार को कहते हैं, समक मछली को। शाम को यहाँ पर ज़्यादा गहमा गहमी होती है। तो ये सारे का सारा एरिया हज़रत बिलाल के घर के सराउंडिंग वाला एरिया है। लोग यहाँ पर खाना खा रहे हैं। पाकिस्तानी होटल जैसे मैंने पहले आपको बताया बहुत ज़्यादा है। मक्का से मदीना में खाना वगैरह काफ़ी चीप है, सस्ता है। चीज़ें भी यहाँ पर सस्ती हैं मक्का की निस्बत। तो ज़्यादातर जो हाजी हैं, जो उम्रे वाले हैं, वो मदीना से ही ख़रीदारी करते हैं। लेकिन मक्का से भी बहुत ज़्यादा ख़रीदारी की जाती है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जहाँ से आपको कोई चीज़ अच्छी लगे आप वहाँ से ख़रीद लें। लेकिन मदीना में मेरा एक्सपीरियंस यही है कि चीज़ें काफ़ी सस्ती हैं, रेट यहाँ पर मुनासिब है। तो ये सूख समक है। मछली यहाँ पर फ्राई करके दी जाती है। बहुत बड़ी मछली की मार्केट है यहाँ पर। और शाम के वक्त ज़्यादातर यहाँ पर मछली वगैरह लोग आकर इंजॉय करते हैं। सुबह और शाम मैंने देखा है कि लोग ज़्यादातर दूसरी किस्म की खुराक खाना पसंद करते हैं। नाश्ते में जैसे पराठा वगैरह, चने, निहारी, बीफ, अंडा पराठा, चाय, और दोपहर में भी चावल, रोटी, और फिर मुख्तलिफ़ किस्म के जो सालन होते हैं वो लोग इंजॉय करते हैं। लेकिन शाम के टाइम इस मछली मार्केट में लोगों का रश बहुत ज़्यादा होता है। तो मैं अब एक रोड लगा के हज़रत बिलाल का जहाँ पर घर था, जहाँ पर मस्जिद थी, वहाँ से मैंने अपने व्लॉग का आगाज़ किया। और थोड़ा सा सराउंडिंग में जो मार्केट वगैरह बनती थी, बाज़ार बनते थे, वो मैंने आप लोगों को दिखाने की कोशिश की। और फिर मैं अब दोबारा उसी जगह पर आ गया हूँ जहाँ पर हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का घर था। वो सामने मस्जिद, यहीं से मक्का के लिए गाड़ियाँ वगैरह, टैक्सियाँ वगैरह चलती हैं। और ये सामने मस्जिद नबवी, उसका 305 गेट, सामने सब्ज़ गुंबद, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक, ये जो पुल अब बन चुका है बिलाल मार्केट के साथ से ओवर हेड, इसके नीचे से आप ये सामने डायरेक्शन लेते हुए जहाँ पर ये बड़े बड़े होटल नज़र आ रहे हैं, इस जगह से आप मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दाखिल होते हैं। तो ये हाजियों के रहने वाली जगह हैं, होटल्स वगैरह, खाने पीने की, और जो हाजी ख़रीदारी करते हैं उनकी शॉप्स वगैरह इस एरिए में, बल्कि पूरे मदीने में जो मस्जिद नबवी है उसके चारों तरफ आपको होटल्स, मार्केट्स वगैरह नज़र आएंगी। तो ये सामने मछली मार्केट, सूख समक, और इस तरह करके ये एरिया बनता था जो मैंने आपको इस वीडियो में दिखाने की कोशिश की। अब मैं इंशाअल्लाह अपने होटल चला जाऊंगा, वहाँ से वज़ू वगैरह करके मेरा प्रोग्राम मस्जिद नबी जाने का है। अल्लाह पाक आपको भी मदीना और मक्का का सफ़र नसीब करे। आप लोग यहाँ पर आए, देखें मक्का में अल्लाह के जलवे देखें, अल्लाह की रहमतें देखें, अल्लाह का जलाल देखें। और मक्का से फिर आप मदीना आए, यहाँ पर भी शफीक नबी, रहमतुल लिल आलमीन नबी, उनके रोज़ा मुबारक पर आप हाज़िरी दें, सलाम पेश करें, मदीना शहर में घूमें फिरें, ज़ियारतें करें, नमाज़ें पढ़ें, इबादत करें। अल्लाह ताला आपकी नमाज़ें, इबादतें, आपका सफ़र मक्का और मदीना के लिए, उम्रे के लिए, या जो हज के लिए आपने सोच रखा है वो कबूल फरमाए। और जिस जिसकी भी ख्वाहिश है उसे जल्द खाना काबा
اور مسجد نبوی کا دیدار نصیب کرے. ٹیک کیئر, بی ہیپی, گاڈ بلیس یو اینڈ یور فیملی. آمین ثم آمین.